बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक होंगे। मिरेकल्स ऑफ डीएनए की सीरीज़ में हम आप सबके फेवरेट टॉपिक पर पहुंच चुके हैं, यानी कि फोरेंसिक डीएनए पे। हमने कल की नशिस्त में अर्ज़ किया कि किस तरह से साइंस ने अपना पहला केस सॉल्व किया डीएनए की मदद से, और आज की नशिस्त में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह डीएनए जो है वो एक गवाह के तौर पर पेश होता है और किस तरह एक छोटे से सैंपल में से हम पूरी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन जो है वो निकालते हैं। फोरेंसिक डीएनए आप सबका पसंदीदा टॉपिक रहा है इस सीरीज़ में। सो डीएनए एज साइलेंट विटनेस की एक जुर्म हमेशा खामोशी से होता है। मुजरिम चला जाता है, कोई गवाह शायद मौजूद होता है किसी केस में, किसी केस में मौजूद नहीं होता। वेपन हमें किसी केस में मिलते हैं, किसी केस में नहीं मिलते, लेकिन जुर्म की जगह कभी मुकम्मल खामोश नहीं होती। वो अपने अंदर छोटे छोटे निशानात महफूज रखती है। एक बाल, खून का कोई कतरा, जिल्द का कोई एक खुलिया, या सिर्फ फिंगरप्रिंट के अंदर रह जाने वाला स्वेट का कोई ट्रेस, ये सब बोल सकते हैं, ये सब अपनी कहानी सुना सकते हैं। लेकिन इनकी कहानी सिर्फ साइंस सुनती है और साइंस समझती है। और यही वजह है कि आज दुनिया भर के जितने फोरेंसिक माहिरीन हैं वो डीएनए को साइलेंट विटनेस कहते हैं। एक मशहूर असूल है जिसको फोरेंसिक का बेसिक प्रिंसिपल कहा जाता है और माना जाता है, वो है लोकार्ट्स एक्सचेंज प्रिंसिपल। ये प्रिंसिपल कहता है कि एवरी कॉन्टैक्ट लीव्स अ ट्रेस। जब भी दो चीज़ें आपस में राब्ते में आती हैं तो कुछ ना कुछ एक दूसरे पर मुंतकिल ज़रूर होता है। अगर कोई शख्स दरवाज़ा खोले तो मुमकिन है कि उसके जिल्द के चंद खुलिये वहाँ रह जाएं। अगर वो किसी को ज़ख्मी करे तो उसके कपड़ों पर खून लग सकता है, और अगर वो बालों को छुए तो बाल मुंतकिल हो सकते हैं। जुर्म करने वाला चाहे कितनी ही एहतियात क्यों ना करे, वो अपने वजूद का कोई ना कोई निशान पीछे छोड़ता है, और क्राइम सीन के ऊपर वही निशानात हमारे लिए सबूत का काम करते हैं। यहाँ पर आपके जहन में ये सवाल ज़रूर आया होगा कि अगर ये सिर्फ निशानात हैं तो फिर ये सबूत कैसे बनते हैं। सबसे पहले क्राइम सीन यूनिट यानी जाए वक़्वा को महफूज कर लिया जाता है। हर चीज़ तस्वीरों में महफूज कर ली जाती है, हर सबूत इकट्ठा कर लिया जाता है और उसको मुख्तलिफ तरीक़ों से, जो कि एविडेंस कलेक्शन प्रोटोकॉल्स हैं, उनके तहत उनको महफूज कर लिया जाता है। और हर सबूत अलग अलग तरह से और अलग अलग पैकेट्स में महफूज किया जाता है ताकि एक सबूत दूसरे को कंटेमिनेट ना करते। इसे कहते हैं कंटेमिनेशन प्रिवेंशन। फिर ये नमूने किसी भी फोरेंसिक लैब में भेजे जाते हैं। वहाँ खून, हड्डी, दांत, बाल या जिल्द का कोई हिस्सा, कोई बायोलॉजिकल एविडेंस इस्तेमाल किया जाता है और उसमें से डीएनए निकाला जाता है। अब गवाह, एक खामोश गवाह, बोलने के लिए तैयार है। लेकिन एक मसला है, अक्सर जुर्म की जगह पर बहुत कम मिकदार में डीएनए का कोई सोर्स मिलता है। कभी सिर्फ चंद सेल्स। इतने कम डीएनए से तज्जिया मुमकिन नहीं होता। तो यहाँ साइंस ने बड़ी एक हैरान कुन इन्वेंशन की है जिसको आज लोग पीसीआर के नाम से जानते हैं, यानी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन डीएनए की फोटोकॉपी मशीन।
بلکہ ایک مولیکولر کاپی مشین ہے جو ڈی این اے کی بہت ساری کاپیز یعنی کہ اربوں کاپیز بنا دیتی ہے۔ اسی لیے آج صرف ایک چھوٹا سا معمولی خلیہ بھی اہم ثبوت کے طور پر پیش ہوتا ہے۔ جس ٹائم پہ ڈی این اے کی اربوں کاپیاں ہمارے پاس آ جاتی ہیں تو ڈی این اے کی اچھی خاصی مقدار موجود ہوتی ہے۔ اس کے بعد ڈی این اے پروفائلنگ کی جاتی ہے۔ فورینسک سائنٹسٹ پورا جینوم نہیں پڑھتے، چند ایس ٹی آرز پڑھے جاتے ہیں، جو کہ کل کی نشست میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ مخصوص جینوم ایسا ہوتا ہے جو کہ مخصوص مقدار میں ہر انسان کے اندر موجود ہوتا ہے، جس کو ہم ڈی این اے کا فنگر پرنٹ کہتے ہیں۔ صرف وہ ایس ٹی آرز پڑھے جاتے ہیں۔ یہ ایسے حصے ہیں جو ہر انسان میں مختلف ہوتے ہیں۔ کمپیوٹر ان سب کی پیمائش کرتا ہے اور ایک منفرد پیٹرن بناتا ہے۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ ہر انسان کا ایک بار کوڈ اور کمپیوٹر اس بار کوڈ کو پڑھے، اور کوئی دو انسان ایک جیسا پیٹرن یا ایک جیسی بار کوڈ نہیں رکھتے۔ اس لیے یہ شناخت میں انتہائی مؤثر ایک چیز ہے۔ یہاں ایک اہم بات آپ کو سمجھنی چاہیے کہ ڈی این اے بہت طاقتور ثبوت ہے، لیکن یہ اکیلا کافی نہیں ہوتا۔ فرض کریں آپ کا ڈی این اے آپ کے کسی دوست کے گھر پر موجود ہو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے کوئی جرم کیا۔ ڈی این اے صرف یہ بتاتا ہے کہ جینیٹک مٹیریل وہاں موجود ہے۔ عدالت اس کے ساتھ وقت، جگہ، گواہ، سی سی ٹی وی، ایج آف ڈی این اے، بہت سارے شواہد دیکھتی ہے۔ سائنس فیصلہ نہیں دیتی، سائنس صرف ایویڈنس دیتی ہے۔ اور ایویڈنس کی بات تو ہماری الہامی کتاب میں بھی ہوئی ہے۔ سوچئے اللہ تعالیٰ نے انسان کے ہر جسم میں تقریباً 37 ٹریلین خلیے رکھی ہیں۔ ہر خلیے میں تقریباً ایک ہی ڈی این اے ہے، اور ان اربوں کروڑوں مالیکیولز میں آپ کی شناخت محفوظ ہے۔ آپ کا نام بدل سکتا ہے، آپ کی شکل بدل سکتی ہے وقت کے ساتھ، لیکن آپ کا ڈی این اے ایک خاموش شناخت کے طور پر آپ کے ساتھ چلتا ہے۔ یہ خاموش ضرور ہے، لیکن یہ جھوٹ نہیں بولتا۔ ایک قرآنی آیت کی طرف ذرا نظر ڈالیے۔ وہ اس دن کو بھول نہ جائیں، یعنی قیامت کے روز، جس دن ان کی زبانیں، ہاتھ اور پاؤں سب ان کے کاموں کی گواہی دیں گے۔ یہ آیت ہمیں ایک گہرا اصول سکھاتی ہے کہ حقیقت ہمیشہ صرف الفاظ سے ظاہر نہیں ہوتی، کبھی خاموش نشانیاں بھی گواہی دیتی ہیں۔ آج سائنس انہی خاموش نشانیوں کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہے، اور یہ علم، عدل اور انصاف کے لیے استعمال ہو تو ہر انسانیت کے لیے ایک عظیم نعمت ہے۔ آج ہم نے سیکھا کہ کس طرح کوئی بہت چھوٹا سا خلیہ بھی اگر ہمیں کرائم سین پہ ملتا ہے تو اس کی لاکھوں کاپیز کس طرح سے بنتی ہیں، اور ڈی این اے پروفائلنگ کس طرح سے کی جاتی ہے، اور کس طرح سے ایک بہت کم مقدار میں ملنے والا ڈی این اے بھی آج سائنس کی مدد سے کس طرح سے ایک مکمل ثبوت کے طور پر سامنے آتا ہے۔ انشاءاللہ آگے آنے والی نشستوں میں ہم فورینسک ڈی این اے کو مزید ڈیٹیل میں سمجھنے کی کوشش کریں گے، اور کس طرح سے ڈی این اے جو ہے وہ ایک ایویڈنس کا سفر طے کرتا ہے، یہ جاننے کے لیے اگلی نشست میں ہمارے ساتھ